अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला सभी को ठीक रखे, सभी बीमारों को शफ़ा अता फ़रमाए, सभी बेरोज़गारों को रोज़गार अता फ़रमाए। तो चलिए आज हम वीडियो में जानते हैं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और आब ज़मज़म के बारे में कि आब ज़मज़म का चश्मा इस तरह जारी हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मिस्र से वापसी पर फ़लस्तीन में रिहाइश इख्तियार की। इस इलाके को कनान भी कहा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस वक्त तक औलाद से महरूम थे। तौरात के मुताबिक हज़रत इब्राहीम ने अल्लाह की बारगाह में बेटे के लिए दुआ की और अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया और उनको तसल्ली दी। ये दुआ इस तरह कबूल हुई कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की छोटी बीवी मोहतरमा हज़रत हाजरा हामिला हुई। जब हज़रत सारा को ये पता चला तो उन्हें बशर के तकाज़े के तौर पर रश्क पैदा हो गया। इस सूरत हाल से मजबूर होकर हज़रत हाजरा उनके पास से चली गई। तौरात के मुताबिक उनका गुज़र एक ऐसी जगह पर हुआ जहाँ एक कुआं था। उस जगह वे रिश्ते से कलाम हुई और कुएं का नाम जिंदा नज़र आने वाला कुआं रखा। थोड़े दिनों बाद हज़रत हाजरा के बेटा पैदा हुआ और फरिश्ते की बशारत के मुताबिक उसका नाम इस्माइल रखा गया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद के हालात बुखारी शरीफ में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से नकल की गई रिवायत में इस तरह बयान हुए हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हाजरा और दूध पीते बच्चे इस्माइल को लेकर चले और जहां आज काबा है उस जगह एक बड़े पेड़ के नीचे जमजम की मौजूदा जगह से ऊपरी हिस्से पर उनको छोड़ गए। वो जगह वीरान और गैर आबाद थी और पानी का नाम व निशान न था। इसीलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक मश्क पानी और एक थैली खजूर भी उनके पास छोड़ दी और फिर मुंह फेर कर रवाना हो गए। हाजरा अलैहिस्सलाम उनके पीछे पीछे ये कहती हुई चली, ए इब्राहीम, तुम हमको ऐसी घाटी में कहाँ छोड़कर चल दिए जहाँ ना आदमी है और ना बच्चा। हाजरा बराबर ये कहती जाती थी मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश चले जा रहे थे। आखिर हाजरा ने मालूम किया, क्या अल्लाह ने तुमको ये हुक्म दिया है? तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह के हुक्म से है। हाजरा अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना तो कहने लगी, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो बेशक वो हमको ज़ाया और बर्बाद नहीं करेगा। और फिर वापस लौट आईं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम चलते चलते जब एक टीले पर ऐसी जगह पहुँचे कि उनके घर वाले निगाह से ओझल हो जाएं, तो उस वादी की ओर जहां आज काबा है रुख किया और हाथ उठाकर ये दुआ मांगी, ए हम सबके परवरदिगार, तू देख रहा है कि एक ऐसा मैदान है जहाँ खेती का नाम व निशान नहीं। मैंने अपनी कुछ औलाद तेरे मोहतरम घर के पास लाकर बसाई है कि वो नमाज कायम रखें ताकि ये मोहतरम पर एक खुदा की इबादत करने वालों से खाली ना रहे। बस तू अपने फजलो करम से ऐसा कर कि लोगों के दिल उनकी तरफ मायल हो जाएं और उनके लिए ज़मीन की पैदावार से रिज़्क़ का सामान मुहैया कर दें ताकि तेरे शुक्रगुजार हों। अब बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम उस तपते सहरा में तन्हा रह गए। बीबी हाजरा के पास जो पानी और खजूरें खाती थी वो सब ख़त्म हो गईं। पानी ना मिलने की वजह से उनकी छाती का दूध भी सूख गया और जब बच्चे के लिए भी दूध ना उतरा छाती से तो बच्चा भी भूख की वजह से रोने लगा। तो बीबी हाजरा ने बच्चे को एक खजूर की झाड़ के छाँव में लिटा दिया और सामने दो पहाड़ियाँ थीं जिसे आप सफा और मरवा के नाम से जानते हैं। उस पहाड़ी पर चढ़ गईं कि देखें शायद कोई काफिला या कोई इंसान दिख जाए।
تو کم سے کم اس سے پانی تو مانگ لیں کہ جسم میں پانی تو جائے تاکہ بچے کے لیے دودھ بن جائے اور بچے کی بھوک مٹے۔ جب وہ ایک پہاڑی پر چڑھتی تو بچہ آنکھوں سے اوجھل ہو جاتا۔ بچے کی محبت میں وہ جلد سے نیچے اتر آتی، لیکن بچے کو روتا دیکھ جلدی سے بھاگ کر دوسری پہاڑی پر چڑھ جاتی کہ شاید کوئی نظر آ جائے اور کچھ مدد مل جائے۔ اس طرح آپ نے ان دونوں پہاڑی کے ساتھ 7 چکر لگائے، کبھی پہاڑی چڑھتی اور کبھی اولاد کی محبت میں نیچے اتر آتی۔ اللہ تعالیٰ کو بی بی حاضرہ کی یہ اپنی اولاد کے لیے مشقت محنت اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان مرد اور عورت پر جو بھی مکہ شریف میں حج یا عمرے کے لیے آتا ہے اس کے لیے صفا مروہ کی دونوں پہاڑیوں کے 7 چکر لگانا فرض کر دیا، اور یہ بھی حج اور عمرہ کے ارکانوں میں شامل ہے۔ جب بی بی حاضرہ ان دونوں پہاڑیوں پر دوڑ کر چڑھتی اور اولاد کی محبت اور بے قراری میں نیچے اتر آتی، ادھر بچہ بھوک سے رو رہا تھا اور اپنی ایڑیاں زمین پر رگڑ رہا تھا۔ اسی وقت رحمت الہی جوش میں آئی اور اسماعیل علیہ السلام جہاں اپنی ایڑیاں رگڑ رہے تھے اس جگہ سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ جب بی بی حاضرہ نے پانی دیکھا تو دوڑ کر اپنے بچے کے پاس پہنچی اور اس پانی کو جو بہہ رہا تھا روکنے کے لیے اس کے چاروں طرف ریت کی دیوار بنا دی اور کہتے جاتی تھی زمزم، یعنی کہ رک جا یا ٹھہر جا، اس لیے اس پانی کا نام آب زمزم پڑ گیا۔ اسی دوران بنی زرہم کا ایک قبیلہ اس وادی کے قریب آ ٹھہرا۔ دیکھا تو تھوڑے سے فاصلے پر پرندے اڑ رہے ہیں۔ زرہم نے کہا یہ پانی کی نشانی ہے، یہاں ضرور پانی موجود ہے۔ زرہم نے بھی قیام کی اجازت مانگی۔ حاضرہ نے فرمایا قیام کر سکتے ہو، لیکن پانی میں ملکیت کے حصے دار نہیں ہو سکتے۔ زرہم نے یہ بات خوشی سے منظور کر لی اور وہیں مقیم ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حاضرہ بھی آپسی انس و محبت اور ساتھ کے لیے یہ چاہتی تھی کہ کوئی آ کر یہاں ٹھہرے، اسی لیے انہوں نے خوشی کے ساتھ بنی زرہم کو قیام کی اجازت دے دی۔ زرہم نے آدمی بھیج کر اپنے باقی خاندان والوں کو بھی بلا لیا اور یہاں مکان بنا کر رہنے سہنے لگے۔ انہی میں اسماعیل علیہ السلام بھی رہتے اور کھیلتے اور ان سے ان کی زبان سیکھتے۔ جب اسماعیل بڑے ہو گئے تو ان کا طریقہ اور انداز اور ان کی خوبصورتی بنی زرہم کو بہت بھائی اور انہوں نے اپنے خاندان کی لڑکی سے ان کی شادی کر دی۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک، شیئر، کمنٹ ضرور سے کیجیے گا، اور میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو آن کر لیجیے گا۔ میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے گا، اپنوں کا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔